फेस बुक पर जो सीमांचल ज्ञान केंद्र है इसको फॉलो जरूर करें। यूट्यूब पर भी ये प्रोग्राम मौजूद है। सीमांचल ज्ञान केंद्र नाम से बाजाबते यूट्यूब का चैनल है और इसको भी आप लोग सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फॉलो करें। और ये प्रोग्राम जो आप तमाम नाजरीन जो भी देख रहे हैं, जहाँ से भी देख रहे हैं, इसके बारे में आप अपनी राय दे सकते हैं, इसमें कमेंट जरूर करें। मुआविया बिन अल-हकम अस्सुलमी रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि बैना अना उसल्ली मआ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बार एक दिन मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, हम लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ रहे थे, सलात अदा कर रहे थे। इद आतसा रजुलुम मिनल कौम, इतने में नमाजियों में से, मुक्तदियों में से एक शख्स पीछे छींक दिया। इंसान का छींक कब आएगा नहीं आएगा कोई नहीं जानता है, मुमकिन है हालात सलात में भी आ जाए और दूसरी हालात में भी आ जाए। लेकिन मसला ये था कि ये सहाबी जलील इतना जानते थे कि छींक आने से अगर कोई अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं तो उसके लिए हमें दुआ करना चाहिए कि यरहमुकल्लाह, इतना वो जानते थे। मसला ये था कि ये सहाबी उमूमन इस्लाम लाने के बाद बादिया वगैरह में अपना मवेशी वगैरह का ही काम में लगे रहते थे। तो इस दिन जब यहाँ तशरीफ़ लाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो ये माजरा हो गया। नमाज में सब खड़े हैं, मुक्तदियों में से पीछे एक शख्स को छींक आया। अब ये मुआविया बिन अल-हकम अस्सुलमी छींक का जवाब नमाज ही में दे दिया, कहा यरहमुकल्लाह, अल्लाह आप पर रहम फरमाए। ये कहने के बाद चूंकि ये इतना जानते थे कि जवाब देना चाहिए, लेकिन ये नहीं जानते थे कि ये नमाज की हालत में जवाब देना चाहिए या नहीं चाहिए, ये नहीं जानते थे। तो जवाब देने के बाद महसूस कर रहे हैं फरमानी अलकौम बेअबसारिहिम, लोग मेरे तरफ घूर रहे हैं, मुझे आंखों से देख रहे हैं सब लोग। ये जवाब देने के बाद तो उन्होंने कहा नमाज में, फिर नमाज के हालत में फिर कह दिया फ़कुल्तु वसुक़ला उम्मिया माशानुकुम, क्या बात है इस तरह से हमें क्यों देख रहे हो तुम लोग। मसला वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह के बाद यरहमुकल्लाह का था तो वो तो दुआ थी। अब यहाँ जो है लोगों को नमाज के हालत में डांट भी रहे हैं और बात भी कर रहे हैं कि क्या बात है हमारे तरफ क्यों देख रहे हो तुम लोग इस तरह से। यंजुरून इलैया फजालू यदरिबून बिअयदीहिम अला अफखादिहिम, तो मैंने देखा कि लोग अपने हाथों से अपने रान पर इस तरह से मार रहे। इशारा था कि बात मत करो। आजकल का भी एक इशारा है, लोग बोलते साइलेंट, बात मत करो, ये उंगली उठा के बोलते हैं। तो नमाज की हालत में अगर उनको चुप कराना है तो वो भी तो बात नहीं कर सकते दूसरे लोग, तो कह रहे हैं कि अपने अफखाज में, अपने रानों में इस तरह से लोग मार रहे हैं। फलम्मा रअयतुहुम युसम्मितूननी लकिन्नी सकत्तु, तो कहा कि उसके बाद हमें समझ में आ गया कि लोग हमें खामोश रहने के लिए कह रहे हैं, चुप रहने के लिए कह रहे हैं, तो फिर मैं खामोश हो गया। बेमाना नमाज की हालत में उन्होंने यरहमुकल्लाह भी बोला और लोगों को ये भी बोला कि क्या बात है मेरे तरफ इस तरह से देख क्यों रहे हो। और उसके बाद जब हालात ऐसी हो गई कि लोग हमें खामोश होने के लिए बोल रहे हैं तो कहा कि खामोश हो गया। नमाज खत्म हुई। फलम्मा सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फबिअबी हुवा उम्मी मा रअयतु मुअल्लिमन क़ब्लहु वला बअदहु अहसन तालीमा, अल्लाह की कसम मेरा वालिद और मेरी माँ आप पर कुर्बान जाए, मैं इस तरह से बेहतर उस्ताद ना इससे पहले कभी देखा ना इसके बाद कभी देखा। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बाद उनको बुलाया, बुलाने के बाद उनको जो सिखा दिया, जो गलती हुई उस गलती को जिस तरह से सुधार दिए, तस्हीह कर दिए और जो नसीहत फरमाए, तो इसके बाद वो फरमा रहे हैं कि अल्लाह की कसम
اس سے بہتر معلم میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا اور اس کے بعد میں بھی نہیں دیکھا۔ کیسا معلم اور کیسا استاد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فواللہ ما قہرنی ولا ضربنی ولا شتمنی، اللہ کی قسم اللہ کے رسول نے مجھے نہ تو ڈانٹا، نہ تو مارا اور نہ گالی دیا۔ ہمارے بچے سوچ رہے ہیں کہ آپ تو پھر مارتے ہیں، آپ لوگ تو ہمیں مارتے ہیں۔ ہاں، آپ اگر نیا طالب علم ہوں گے تو نہیں ماریں گے، لیکن سب کچھ سکھانے کے باوجود بھی اگر غلطی کرو گے تو مار تو پڑے گی۔ یہ ایسا صحابی تھا جو ان کو جانتا نہیں تھا، اس لیے ان کو مارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب ہوا کیا، اللہ کے رسول کے سلسلے میں فرماتے ہیں کہ واللہ ما قہرا نہیں، ہمیں ڈانٹا بھی نہیں، پھٹکارا بھی نہیں اور ہمیں مارا بھی نہیں، ولا شتمنی اور کوئی بری بات بھی نہیں کہا۔ اللہ اکبر! کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ ان هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، یہ جو نماز میں آئے ہو، یہ نماز، اس نماز میں عام بات جائز نہیں ہے۔ لوگ جو آپس میں بات چیت کرتے ہیں، اس طرح کی بات اس نماز میں جائز نہیں ہے، کیونکہ تم نے ابھی نماز کے اندر لوگوں کو کہا کہ تم میرے طرف کیوں دیکھ رہے ہو، یہ عام بات ہے، یہ نماز کا معاملہ ہے، یہ عام بات، لوگوں کی بات یہ نماز میں درست نہیں ہے۔ اسی طرح سے نماز میں اس طرح سے دعا پڑھنا، چھینک وغیرہ کا جواب وغیرہ دینا، یہ بھی صحیح نہیں ہے۔ اور تو پھر کیا صحیح ہے؟ کہ انما هو التسبیح والتکبیر وقراءۃ القرآن، اس نماز میں تو انسان کو تسبیح تحلیل کرنا چاہیے اور تکبیر بولنا چاہیے اور قرآن پڑھنا چاہیے، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا پھر اللہ کے رسول نے اور اس طرح سے جو بھی فرمایا۔ جی، تو نماز وہ عبادت ہے جب انسان اللہ اکبر کہتے ہیں تو اسے کہا جاتا ہے تکبیر تحریمہ۔ تکبیر تحریمہ، تحریم کا معنی حرام۔ ایک انسان نماز میں جب یہ تکبیر دیتے ہیں شروع میں، تو گویا کہ وہ دنیا کے تمام کام اور اقوال اور افعال کو حرام کر دیتے ہیں۔ اب اس کا تعلق ڈائریکٹ اللہ رب العالمین سے ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ سلام پھیر دے۔ جب سلام پھیر دیں گے تبھی یہ تعلق اور کنیکشن اللہ تعالیٰ سے ٹوٹ جائے گا اور اس کے خاص تعلق ٹوٹ جائے گا، اور اس کے بعد پھر اس کے لیے بات چیت کرنا، بقیہ کام کرنا اس کے لیے جائز ہو جائے گا۔ تو اگر نماز میں تسبیح پڑھنا ہے، تکبیر پڑھنا ہے، قرآن کی تلاوت کرنا ہے، رکوع و سجدہ کرنا ہے، دوسرا کوئی کام اس میں نہیں کرنا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا دیا۔ تو کہتے ہیں کہ ایسا اچھا معلم ہم نے کبھی نہیں پایا۔ حدیث کا یہ پہلا ٹکڑا گویا کہ ان کی یہ غلطی اور اس کی تصحیح، اور اس سے ہمیں یہ فائدہ ملا کہ نماز میں دنیاوی بات چیت جائز نہیں ہے، لیکن یہ بھی فائدہ ملا کہ اگر کوئی انسان جاہل ہے اور اس سے کبھی ایسی بات ہو گئی ہے تو اس کی نماز باطل نہیں ہوتی۔ پھر وہ انسان آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھتے ہیں، دریافت کرتے ہیں، قلت یا رسول اللہ انی حدیث عہد بالجاہلیہ، اللہ کے رسول میں نیا مسلمان ہوا ہوں، اس لیے میں کہہ رہا تھا آپ کو کہ یہ ایک ایسا شخص تھا، ایسا صحابی تھا جو اسلام کے تمام تعلیمات جانتے نہیں تھے۔